अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। मजलिस और बीआरएस के उम्मीदवारों को वोट देने रियासत के उलमाए कराम व मुशाइखीन की अपील। मुसलमानों के लिए खुसूसी आईटी पार्क कायम करने चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव के वादे पर वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने किया एतराज़। मुसलमान हरगिज कांग्रेस के झांसे में न आए, शेख अब्दुल्ला सुहेल की अपील। और रैतु बंधु के मामले में इलेक्शन कमीशन का अहम फैसला। और अब खबरों की तफसील। मजलिस और बीआरएस के उम्मीदवारों को वोट देने रियासत के उलमाए कराम व मुशाइखीन की अपील। इस मुल्क में आज़ादी के बाद से ही हुकूमतें दस्तूर से सिर्फ नज़र करते हुए मुल्क की सबसे बड़ी अक़लियत मुसलमानों से सौतेला सलूक रवा रखा। अक्सरियत को खुश करने हर शोबे हयात में मुसलमानों से मानदाना पॉलिसी को हर सियासी पार्टी ने अपना कर अपने नए हुसूल इक़्तिदार का ज़रिया बनाया और बतदरीज इस मुल्क के मुसलमानों को हासिल उनके जमहूरी व दस्तूरी हुकूक़ से महरूम करना शुरू कर दिया। जब से अक्सरियत के वोट बैंक की खातिर मुल्क के तमाम कौमी व इलाक़ाई सियासी जमातों ने मुसलमानों से इम्तियाज़ बरतने की इस मुतसब्बना आसान नुस्खे को अपना लिया, तो उधर मुल्क के सेकुलरिज्म के ताने बाने बिखरने लगे हैं और इधर तमाम आलम में हमारे मुल्क की जमहूरियत दागदार होती जा रही है। मुत्तहदा आंध्र प्रदेश में भी मुसलमान ऐसे ही हालात से दो चार रहे। बीआरएस हुकूमत की 9 साला काबिल तारीफ खिदमत की बिना पर हम तमाम रियासत के तमाम वोटर से अपील करते हैं कि 30 नवंबर को हर वोटर अपना कीमती वोट जहां मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार हों वहां मजलिस के हक़ में वरना बीआरएस पार्टी के हक़ में इस्तेमाल करे। हर वोटर से हमारी ये भी खुसूसी अपील है कि वो अपने और अपने अफराद ख़ानदान के तमाम वोटों के इस्तेमाल को यकीनी बनाएँ। अपील जारी करने वाले उलमाए कराम व मुशाइखीन उज़्ज़ाम में मौलाना सैयद अकबर निज़ामुद्दीन हुसैनी साबरी, अमीर जामे निज़ामिया, मौलाना मुफ्ती खलील अहमद शेखुल जामिया व अमीर शरीयत तेलंगाना व आंध्रा मौलाना सैयद हसन इब्राहिम हुसैनी सज्जाद पाशा खादरी, मोतमद सदर मजलिस उलमाए दक्कन मौलाना सैयद महमूद बादशाह खादरी, ज़रीन कला मौलाना डॉक्टर सैयद महमूद सफ़ीउल्लाह हुसैनी, विखार पाशा खादरी, मौलाना सैयद औलिया हुसैनी मुर्तज़ा पाशा खादरी, मौलाना सैयद आल मुस्तफ़ा अली पाशा खादरी अल मौसूवी व दीगर शामिल हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के दौरे हैदराबाद के पेश नज़र हैदराबाद के 2 मेट्रो स्टेशनों को दोपहर 4:30 बजे से शाम 6:30 बजे तक बंद रखा जा रहा है। मेट्रो रेल के हुक्काम के मुताबिक चिक्कड़पल्ली और नारायणगुड़ा मेट्रो स्टेशन 2 घंटों के लिए बंद रहे। बताया गया है कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के रोड शो के पेश नज़र सिक्योरिटी इंतजामात के तनाजुर में ये फैसला लिया गया। वज़ीर आज़म 4 बजे आरटीसी क्रॉस रोड से रोड शो का आगाज़ किया। वो नारायणगुड़ा YMCA से होते हुए काचीगुड़ा क्रॉस रोड तक पहुँचे और आवाम से खिताब किया। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने रैतु बंधु की रकम की तकसीम से मुताल्लिक़ अहम फ़ैसला लिया है। इलेक्शन कमीशन ने रैतु बंधु की मदद की तकसीम की इजाज़त से दस्तबरदारी इख्तियार की है। इस सिलसिले में अहकाम जारी कर दिए गए। इसी दौरान इलेक्शन कमीशन ने इस महीने की 28 तारीख से रैतु बंधु की इमदाद तकसीम करने की तेलंगाना हुकूमत को इजाज़त दी थी। ताज़ा तौर पर इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक के निफाज के पेश नज़र इजाज़त वापस ले लेने का फ़ैसला करते हुए अहकाम जारी किए गए हैं। इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि 28 की शाम इंतखाबी मुहिम अख्ताम को पहुंच रही है, इसलिए पोलिंग के अख्ताम तक इमदादी रकम जमा न करवाई जाए। इलेक्शन कमीशन के ताज़ा फैसले से 70 लाख किसानों की इमदाद रुक गई है। निज़ामाबाद कांग्रेस उम्मीदवार मोहम्मद अली शब्बीर की फुलांग व दिगर इंतखाबी जलसे आम से खिताब। निज़ामाबाद हल्क़े असम्बली अर्बन कांग्रेस उम्मीदवार व साबिक़ रियासती वज़ीर मोहम्मद अली शब्बीर शबो रोज़ इंतहाई इंतखाबी मुहिम तूफ़ानी लहर इख्तियार करती जा रही है। मोहम्मद अली शब्बीर सुबह 7 बजे से रात के 10 बजे तक मुख्तलिफ़ तबक़ाती तंजीमों, फलाही तंजीमों और मुख्तलिफ़ शोबे हयात से ताल्लुक़ रखने वाले कमेटियों के खुसूसी इजलास में शिरकत करते हुए अक्सरियत हो या अक़लियत तमाम तबक़ात से
تائید و حمایت حاصل کرتے ہوئے کامیابی سے آگے بڑھ رہے ہیں۔ نظام آباد کانگریس امیدوار محمد علی شبیر مالا سنگم اربن کے منعقد شدنی خصوصی اجلاس میں شرکت کی اور بابا قوم بی آر امبیڈکر کو گلہائے عقیدت پیش کرتے ہوئے خراج ادا کیا۔ اسی طرح نظام آباد شہر کے کھوجا کالونی میں واقع کھوجا کمیٹی سے بھی ملاقات کرتے ہوئے ان کی منعقدہ خصوصی اجلاس سے مخاطب کیا۔ محمد علی شبیر نے احمدی بازار تا احمد پورے تک پیدل دورہ کرتے ہوئے فردن عوام سے ملاقات کی اور کہا کہ کانگریس کے انتخابی نشان ہاتھ کو کامیاب بنانے کی خواہش کی۔ گریٹر حیدرآباد میں رائے دہی کے فیصد میں اضافے کے لیے اقدامات۔ گریٹر حیدرآباد میں انتخابات میں رائے دہی کے فیصد میں بتدریج کمی ہوتی دیکھ کر گریٹر حیدرآباد میں رائے دہی کے فیصد کو آگے بڑھانے کے لیے ہر ممکنہ اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ رائے دہندے حق رائے دہی سے استفادے کے لیے مراکز رائے دہی نہیں پہنچ رہے ہیں۔ حیدرآباد کے ڈسٹرکٹ الیکشن آفیسرز نے IT ملازمین، نوجوانوں اور تعلیم یافتہ افراد کے ووٹ سے متعلق بے رخی کو ترک کرتے ہوئے پرجوش طریقے سے ووٹ کے استعمال کے لیے آگے آنے کو یقینی بنانے پر خصوصی توجہ مرکوز کی ہے۔ اس مرتبہ اسمبلی انتخابات میں رائے دہی کے فیصد میں اضافے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں اور پولنگ کے فیصد میں کمی کی بنیادی وجوہات تلاش کی جا رہی ہیں۔ شہر کے برخلاف دیہی علاقوں میں رائے دہندوں میں بیداری دیکھی جا رہی ہے۔ واضح رہے کہ سال 2020 کے GHMC کے انتخابات میں صرف 46% پولنگ ہوئی تھی۔ 2019 کے لوک سبھا انتخابات میں 45% اور 2018 کے اسمبلی انتخابات میں 50% ہی پولنگ درج کی گئی تھی۔ ان اسمبلی انتخابات میں اس روایت کو توڑنے کے لیے منصوبہ تیار کیا جا رہا ہے، جس کے لیے بڑے پیمانے پر رائے دہندوں میں بیداری کے لیے پروگرام تیار کیے گئے ہیں۔ حیدرآباد کے ضلع الیکشن آفیسرز کی جانب سے اس سلسلے میں اہم اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ عہدیداروں نے 3 لاکھ فرضی رائے دہندوں کے ناموں کو ہدف کیا ہے۔ ایک ہی گھر میں رہنے والوں کے لیے ایک ہی پولنگ بوتھ سے استفادے کے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے BRS پارٹی پر مسلم ووٹ بینک کی پالیسی اپنانے کا الزام عائد کیا ہے۔ تلنگانہ میں BJP کے جلسے عام سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا کہ چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ نے مسلمانوں کے ووٹوں کے لیے مسلم IT پارک قائم کرنے کا وعدہ کیا ہے۔ اس طرح کے وعدے غیر دستوری ہیں۔ مسلمان ہرگز کانگریس کے جھانسے میں نہ آئیں، شیخ عبداللہ سہیل کی اپیل۔ BRS کے اقلیتی قائد شیخ عبداللہ سہیل نے ریاست کے مسلمانوں کو کانگریس سے چوکس رہنے کا مشورہ دیا ہے۔ جڑچلہ میں اقلیتوں کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے عبداللہ سہیل نے کہا کہ کانگریس پارٹی میں RSS کے ایجنٹ شامل ہو گئے ہیں اور وہ مسلمانوں کے ساتھ جھوٹی ہمدردی جتا کر ووٹ حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مسلمان ہرگز کانگریس کے جھانسے میں نہ آئیں اور اپنا ایک ووٹ BRS پارٹی کے امیدواروں کو دیتے ہوئے تلنگانہ میں امن و امان برقرار رکھنے اور ریاست کے مسلمانوں کی ترقی اور فلاح و بہبود کے لیے چندر شیکھر راؤ حکومت کا تعاون کریں۔ جڑچلے کے RK گارڈن فنکشن ہال میں اتوار کو BRS پارٹی کی جانب سے حلقہ اسمبلی جڑچلہ کے مسلم اقلیتوں کا ایک خصوصی اجلاس کا انعقاد عمل میں لایا گیا، جس میں مہمانان خصوصی کے طور پر محمد مسیح اللہ خان وقف بورڈ چیئرمین اور شیخ عبداللہ سہیل مائنارٹی سیل BRS پارٹی حیدرآباد، عبدالحادری، ایڈوکیٹ جابر بن سعید سید ضلع محبوب نگر، MIM کوآرڈینیٹر ذاکر ایڈوکیٹ نے خطاب کیا۔ کانگریس تلنگانہ میں 2/3 اکثریت کے ساتھ حکومت بنائے گی، ملکارجن کھڑگے کا بیان۔ صدر کانگریس ملکارجن کھڑگے نے تلنگانہ میں معلق اسمبلی کے امکانات کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ تلنگانہ میں کانگریس 2/3 اکثریت کے ساتھ اپنے طور پر حکومت بنائے گی۔ انہوں نے ایک تیلگو نیوز چینل سے بات کرتے ہوئے کہا کہ عوام BRS کو ہٹانا چاہتے ہیں، عوام نے تبدیلی کے لیے ذہن بنا لیا ہے۔ یہ کہتے ہوئے کہ ریاست کی عوام کی مکمل حمایت کانگریس کو حاصل ہے، انہوں نے کہا کہ کرناٹک کی طرح یہاں پر بھی کانگریس اپنی ضمانتوں کو پورا کرے گی۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کی طرز حکمرانی کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کھڑگے نے کہا کہ چندر شیکھر راؤ آمرانہ طرز حکمرانی رکھتے ہیں اور وہ خود کو مجاہد آزادی سمجھ رہے ہیں۔ ان کا یہ ماننا ہے کہ انہوں نے تلنگانہ کو کسی ملک سے آزادی دلائی ہے، جبکہ انہوں نے تلنگانہ کے نام پر بہت کچھ حاصل کر لیا ہے۔ حالانکہ تلنگانہ کو ریاست کا درجہ دلانے کے لیے کئی افراد نے قربانیاں دی ہیں۔
हैं। चंद्रशेखर राव को 2 मरतबा वजीर आला बनने का मौका मिला। वजीर आला बनने के बावजूद भी जो काम करना चाहिए था उन्होंने नहीं किया। कालेश्वरम प्रोजेक्ट की तामीर में बदउनवानियों के मसले पर इजहार ख्याल करते हुए सदर कांग्रेस ने कहा कि उस प्रोजेक्ट की तामीर में रकम का गलत इस्तेमाल किया गया है। CAG ने भी अपनी रिपोर्ट में इस बात की निशानदेही की है। उन्होंने दो टोक अंदाज में कहा कि चंद्रशेखर राव काबिल एतमाद नहीं हैं, इसीलिए अवाम उनको हटाना चाहती है। रियासत तेलंगाना के नारायणपेट ज़िले मुस्तखर के डिग्री कॉलेज के साबिक प्रिंसिपल सुदर्शन रेड्डी के घर पर IT के छापे मारे गए, जो कि नारायणपेट के MLA S राजेंद्र रेड्डी के करीबी हामी हैं। साथ ही नारायणपेट के सोने के एक मुमताज़ ताजिर हरि नारायण भंड के घर पर भी छापे मारे गए और एक मुमताज़ गंज और काटन मिल्क मालिक श्रीनिवास लाहौटी के मकान पर भी IT हुक्काम ने सुबह सवेरे छापा किया और वो सुदर्शन रेड्डी, हरि नारायण भंडा और श्रीनिवास लाहौटी से पूछताछ कर रहे हैं और दस्तावेजात की जांच कर रहे हैं। रियासत तेलंगाना में के चंद्रशेखर राव की 4 रुकनी ख़ानदानी हुकूमत का ज़वाल यकीनी है। रियासत में कांग्रेस पार्टी हुकूमत तश्कील देगी। इन ख्यालात का इजहार कौमी मीडिया इंचार्ज व तर्जुमान कांग्रेस पार्टी जयराम रमेश ने कांग्रेस भवन निज़ामाबाद में मुनक़्क़िद शुदनी मीडिया कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए किया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी के इंतखाबी मंशूर में शामिल 6 ज़मानत स्कीमों पर अमल दरामद किया जाएगा, जिससे समाज के तमाम तबक़ात को इस्तिफ़ादा करवाया जाएगा। जयराम रमेश ने कहा कि मुजव्विज़ा असम्बली इंतखाबात इंतहाई अहमियत के हामिल हैं, जिसके नताइज 2024 के पार्लिमानी इंतखाबात पर असरअंदाज साबित होंगे। उन्होंने कहा कि UPA दौरे इख्तिदार में तेलंगाना रियासत की तकशील अमल में लाई गई थी, जिसके लिए बेशुमार नौजवानों ने अपनी जानों की कुर्बानियाँ दी थीं। अदालत से रुजू करने का हक आइन का दिल और रूह है। चंद्रचूड़ चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने कहा कि शहरियों को अपने फैसलों के ज़रिए इंसाफ मिले, उसके लिए सुप्रीम कोर्ट इस बात को यकीनी बनाने के लिए मुसलसल कोशिशें कर रही है। चीफ जस्टिस ने मज़ीद कहा कि हमारे आइन ने हमें इख्तियारात लेने और हुकूमत के इदारे जाती ढांचे के ज़रिए उन्हें हमवार करने की इजाज़त दी है। लिहाजा जब हम आज कहते हैं कि आइन को अपनाने का एहतराम करते हैं, तो सबसे पहले और सबसे अहम हम इस हकीकत का एहतराम करते हैं कि आइन मौजूद है और आइन काम करता है। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता 7 दहाइयों में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने अवामी अदालत के तौर पर काम किया है। हज़ारों शहरी इस यकीन के साथ उसके दरवाजे पर पहुँचे हैं कि इस इदारे के ज़रिए उन्हें इंसाफ मिलेगा। सोशल मीडिया के लिए सेल्फी और रील्स बनाने के लिए लड़कियों ने एक दूसरे के बाल पकड़कर सरेआम पिटाई कर ली। ये वाक़या रियासत आंध्र प्रदेश के गुंटूर में पेश आया। हाल ही में यहाँ गांधी पार्क का इफ्तिताह हुआ। लोगों की कसीर तादाद पार्क देखने के लिए आ रही है। इतवार की शाम कुछ लड़कियाँ पार्क पहुँची। वहाँ एक लोकेशन बहुत ज़बरदस्त था, जहाँ वो सेल्फियाँ ले रही थीं और रील्स बनाने की कोशिश में थीं। इसी दौरान पहले रील बनाने की कोशिश में उनके दरमियान झगड़ा हुआ और वो एक दूसरे के बाल पकड़कर पिटाई करने लगी। उन लड़कियों को वहां मौजूद अफराद और नौजवानों ने रोकने की कोशिश की। ये मंजर सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। एक शौहर ने अपनी बीवी का कत्ल कर दिया क्योंकि वो सोशल मीडिया के लिए रील्स बना रही थी। ये वाक़या कोलकाता में पेश आया। पुलिस ज़राए के मुताबिक 35 साला अपर्णा और प्रेमल की चंद साल कबल शादी हुई थी। इस जोड़े को 2 बच्चे बताए गए हैं। अपर्णा ज़्यादातर वक्त सोशल मीडिया के लिए रील्स बनाने में सर्फ कर रही थी और उसके हज़ारों फॉलोअर्स थे। वो बाज़ अफराद से फ़ोन पर मुसलसल बात किया करती थी। शौहर ने अपनी बीवी को रील्स बनाने और अजनबी अफराद से बात करने से मना किया, लेकिन वो नहीं मानी। इस मसले पर उनके दरमियान मुसलसल झगड़े हो रहे थे। शौहर के लाख मना करने के बावजूद भी अपर्णा के रवैये में कोई तब्दीली नहीं आई, जिस पर बरहम प्रेमल ने अपनी बीवी के किरदार पर शक करना शुरू कर दिया और उसने गला काटकर अपनी बीवी का कत्ल कर दिया। पुलिस ने इस मामले में केस दर्ज करते हुए तहकीकात शुरू कर दी हैं। वर्क फोर्स में ख़वातीन के लिए मौक़े, सऊदी अरब सबसे आगे। पेश है इस सिलसिले में सऊदी से हमारे नुमाइंदे केएन वासिफ की रिपोर्ट। सऊदी अरब में सन 2014 में ख़वातीन को ड्राइविंग लाइसेंस दिए जाने का अमल शुरू हुआ। उसके बाद से हर शोबे में ख़वातीन वर्कर्स नज़र आने लगीं। इससे क़ब्ल ज़्यादातर ख़वातीन सेहत और तालीम के शोबे में काम करती थीं। दीगर शोबों में खाली ही नज़र आती थीं। सऊदी अरब में ख़वातीन वर्क फोर्स से मुताल्लिक़ अंग्रेज़ी रोज़नामा अरब न्यूज़
میں ایک تفصیلی خبر شائع ہوئی جو کچھ اس طرح ہے۔ عالمی بینک کی ایک اعلیٰ ایگزیکٹو نے کہا ہے کہ دنیا کا کوئی بھی ملک خواتین کی لیبر فورس میں شمولیت کے حوالے سے اس قدر پیش رفت نہیں کر سکا جتنی کامیابی سعودی عرب نے حاصل کی ہے۔ ورلڈ بینک میں خلیجی تعاون کونسل کی کنٹری ڈائریکٹر صفا الکہگالی نے عرب نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ سعودی عرب کی لیبر فورس میں خواتین کی شرح 36% ہے جبکہ سن 2017 میں 17% تھی۔ انہوں نے کہا کہ کوئی اور ملک خواتین کی لیبر مارکیٹ میں شمولیت کی شرح کو اس تیزی سے بڑھانے میں کامیاب نہیں ہوا۔ صفا الکہگالی نے لیبر مارکیٹ میں خواتین کی شرکت کے تناسب میں اضافے کی وجہ سعودی ویژن 2030 کے تحت بننے والی حکمت عملی بتائی ہے۔ الکہگالی نے اس بات کی نشاندہی کی ہے کہ تعلیم اس بات کو یقینی بنانے میں اہم کردار ادا کرتی ہے کہ خواتین مملکت کی تیزی سے ترقی کرتی ہوئی معیشت میں طلب کو پورا کرنے کے قابل ہیں۔ معاشرے کے اقدار اور سوچ میں بھی تبدیلی آئی ہے۔ ورلڈ بینک کی رپورٹ کے مطابق سعودی عرب کے نجی شعبے کے افرادی قوت میں مسلسل ترقی ہوئی ہے جو کہ سن 2023 کے ابتدائی مہینوں میں 26 لاکھ تک پہنچ گئی ہے۔ رن وے پر نکلی بارات اور اڑتے جہاز میں شادی۔ جی ہاں ناظرین، دولت مند افراد اپنے پسندیدہ ممالک اٹلی، امریکہ، فرانس وغیرہ میں شادیوں کو ترجیح دیتے ہیں، لیکن ایک باپ نے ان سب سے ہٹ کر اپنی بیٹی کی شادی اڑتے جہاز میں کروائی۔ یہ واقعہ دبئی کا ہے۔ تفصیلات کے مطابق ہندوستان سے تعلق رکھنے والے تاجر دلیپ متحدہ عرب امارات میں تجارت سے وابستہ ہیں۔ وہ اپنی بیٹی ودھی کی شادی عظیم الشان طریقے سے کرنا چاہتے تھے۔ اس کے لیے انہوں نے پرائیویٹ جیٹس بوئنگ 747 طیارہ حاصل کیا۔ دلہا ہردیش سائنا دلہے کا لباس پہنے بینڈ باجے کے ساتھ ڈانس کرتے ہوئے بارات کے ساتھ رن وے کے ذریعے طیارے میں داخل ہوا۔ اس شادی میں 300 مہمانوں کو دعوت دی گئی تھی۔ دلہا دلہن بشمول تمام مہمان دبئی پرائیویٹ ٹرمینل سے عمان کے لیے طیارے میں روانہ ہوئے۔ طیارہ جب ہوا میں اڑ رہا تھا اس جوڑے کی شادی ہوئی۔ 3 گھنٹوں کے سفر کے بعد مہمانوں کے لیے پرتکلف کھانے کا انتظام کیا گیا اور شادی کی تقریب کا مشاہدہ کرنے کے لیے پروجیکٹرز لگائے گئے تھے۔ شادی ہونے کے بعد اس طیارے نے عمان میں لینڈ کیا۔ یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہا ہے۔ واضح رہے کہ دلیپ نے سال 1994 میں اپنی شادی بھی طیارے میں ہی کی تھی۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ مجلس اور BRS کے امیدواروں کو ووٹ دینے ریاست کے علماء کرام و مشائخین کی اپیل۔ مسلمانوں کے لیے خصوصی IT پارک قائم کرنے چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ کے وعدے پر وزیر اعظم نریندر مودی نے کیا اعتراض۔ مسلمان ہرگز کانگریس کے جھانسے میں نہ آئیں، شیخ عبداللہ سہیل کی اپیل۔ اور ریتو بندھو کے معاملے میں الیکشن کمیشن کا اہم فیصلہ۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔